बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक लाइब्रेरी में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो से इस्तिफादा हासिल कर सकें। बनी कुरैज़ा यहूदी थे। कदीम ज़माने ही में वो मदीना आकर आबाद हो गए थे ताकि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत हो तो वो उनकी इत्तबा करें। लेकिन जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत हुई तो उसने आपका इनकार किया। सूरह बकरा में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, हालांकि ये लोग पहले खुद काफरों पर फतह चाहते थे तो बावजूद इसके आ जाने और इसकी पहचान लेने के ये लोग फिर कुफ्र करने लगे। अल्लाह ताला की लानत हो काफरों पर। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो यहूद आपके पास आए। आपके और यहूदियों के दरमियान इस बात पर मुआहिदा हुआ कि यहूद मुसलमानों से जंग नहीं करेंगे और ना ही मुस्लिम दुश्मन ताकतों का साथ देंगे, ना ही मुसलमान औरतों के साथ छेड़छाड़ करेंगे। वो भी मुसलमानों की तरह दियत की अदायगी करेंगे और मुसलमानों के साथ उन्हें कताल और जंग की ज़रूरत नहीं। मुआहदे का खुलासा ये है कि उन्हें मदीना में सुकूनत का मुकम्मल हक हासिल होगा। दीनी शआयर की अदायगी की आज़ादी भी उन्हें हासिल होगी। उनके मकानात हुर्र शर्किया में बनी ज़फ़र के मकानात के बाद वाक़े थे और वादी महजोर बनी कुरैज़ा के मकानात से होकर गुजरती थी। यहूद खाइन, बेवफा और गद्दार कौम है। जंगे बदर के बाद यहूद बनी कैनका ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गद्दारी की। वो मुसलमानों को जलील करने की कोशिश करते और कहते, तुम्हें इस बात का धोखा नहीं होना चाहिए कि तुमने कुरैश से जंग की जिन्हें लड़ाई का कोई तजर्बा ना था। अगर तुमने हमसे लड़ाई की तो तुम जान जाओगे कि हम क्या हैं और लड़ाई किसे कहते हैं। एक दिन उनके बाजार में एक पर्देदार मुस्लिम खातून आई। यहूदियों ने उसके साथ छेड़छाड़ की और उसे बेहिजाब करना चाहा। उसने मुसलमानों से मदद की दरख्वास्त की। एक मुसलमान नौजवान वहां पहुंचा। उस औरत ने उस नौजवान को बताया कि यहूदियों ने उसके साथ छेड़छाड़ की है। चुनाचे उस नौजवान ने एक यहूदी को एक हाथ रसीद किया और वो मर गया। उसके बाद यहूदियों ने उस नौजवान पर हमला किया और उसे कत्ल कर डाला। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे जंग की। यहूदी डर गए और किला बंद हो गए, यहाँ तक कि उन्हें शिकस्त का सामना करना पड़ा। रईसुल मुनाफिकीन अबी बिन सलूल ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनकी सिफारिश की। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी सिफारिश कबूल करते हुए उन्हें छोड़ दिया, मगर उन्हें मदीना से जिलावतन कर दिया। बनी नज़ीर ने भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गद्दारी की और मुआहदे की खिलाफ वर्जी की तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे लड़ाई की और उन्हें मदीना से जिलावतन कर दिया। जहाँ तक यहूद बनी कुरैज़ा की बात है तो उनका मामला और भी ज़्यादा ख़तरनाक है। हुआ यूँ कि बनी नज़ीर के यहूदी अपनी कौम को मदीने से जिलावतन किए जाने के बाद कुरैश और उनके हुल्फा बनु कनाना और कबीला हवाज़न को मुसलमानों के खिलाफ भड़काना शुरू किया। बनी गतफान को उसने खैबर की खजूरों के आधे बागात भी दे दिए ताकि ये सब लोग मिलकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ जंग करें। उसके बाद उसने बनु कुरैज़ा के सरदार काब बिन असद के पास भी बैठकर उसे भड़काने की कोशिश की और इस बात का यकीन दिलाया कि मुसलमानों का खात्मा करीब है। वो उससे उन कबाइल का नाम भी गिनाता रहा जिन्हें उसने मुसलमानों से जंग के लिए तैयार कर रखा था। काब बिन असद उसकी बातें सुनकर कहने लगा कि मोहम्मद और मेरे दरमियान मुआहदा हुआ है और किसी एक दिन भी मोहम्मद की तरफ से मुआहदे की खिलाफ वर्जी नहीं हुई है। उस पर यहूदी ने कहा कि मैं तुम्हारे पास दुनियावी बेहतरी के लिए आया हूँ। काब बिन असद ने कहा बल्कि तुम दुनिया की बर्बादी लाए हो। मगर यहूदी उस वक्त तक काब से गुफ्तगू करता रहा जब तक उसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किए गए मुआहदे की खिलाफ वर्जी और अहज़ाब के साथ मिलकर मोहम्मद के खिलाफ जंग करने पर आमादा न कर लिया हो। बहरहाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम यहूदियों से जंग की और ग़ज़वा अहज़ाब का वाक़या पेश आया। जब आप ग़ज़वा अहज़ाब से वापस आ रहे थे, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और फरमाया, फ़रिश्तों ने अभी अपने हथियार नहीं रखे, वो बनी कुरैज़ा जा रहे हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मनादी कराई कि जो शख्स अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखता हो वो बनी कुरैज़ा में असर की नमाज अदा करे। चुनाचे तमाम लोग फ़ौरन बनी कुरैज़ा रवाना हो गए। रास्ते में असर की नमाज का वक्त आ गया
کچھ لوگوں نے راستے میں نماز ادا کی اور کچھ لوگ عشاء کے وقت بنی قریظہ پہنچے اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے وہیں عصر کی نماز ادا کی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی پر نکیر نہیں کی، کیونکہ جس نے راستے میں نماز ادا کی اور جس نے بنی قریظہ میں، دونوں طرح کے لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کی تعمیل کی کوشش کی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں پیش آنے والا یہ ایک اجتہادی مسئلہ تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بنی قریظہ کا محاصرہ کیا۔ جہاں مسجد بنی قریظہ ہے وہیں آپ کا خیمہ نصب کیا گیا۔ 15 دن محاصرے کے بعد بنی قریظہ کے لیے زمین تنگ ہو گئی۔ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے درخواست کی کہ وہ ابو لبابہ کو ان کے پاس روانہ کریں، جو جاہلیت میں ان کے حریف تھے، تاکہ ان کے ساتھ صلاح و مشورہ کر سکیں۔ جب ابو لبابہ ان کے پاس آئے تو انہوں نے ان کے پاس بچوں اور عورتوں کو بھیجا۔ بچے ان سے پناہ طلب کرتے اور عورتیں ان سے رحم کی درخواست کرتیں۔ اس کے بعد انہوں نے ابو لبابہ سے پوچھا کہ اگر ہم محمد کے فیصلے پر راضی ہو گئے تو آپ کا کیا خیال ہے، ہمارے ساتھ کیسا سلوک کیا جائے گا؟ ابو لبابہ نے کہا کہ اگر تم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیصلے پر راضی ہو گئے اور انہوں نے اپنے ہاتھ سے اپنی شہرک کی طرف اشارہ کیا تو تمہیں ذبح کر دیا جائے گا۔ اس کے بعد ابو لبابہ کو فوراً احساس ہو گیا کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ خیانت کی ہے۔ چنانچہ وہ مسجد نبوی گئے اور خود کو مسجد نبوی کے ایک ستون سے باندھ لیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں یہ آیت نازل کی: اے ایمان والو، تم اللہ اور اس کے رسول کے حقوق میں خیانت نہ کرو اور تم جانتے ہو۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبیلہ اوس کے سردار حضرت سعد بن معاذ کو حاکم بنایا، کیونکہ بنی قینقاع کے بارے میں عبداللہ بن ابی کی سفارش سے قبیلہ اوس کے لوگ ناراض ہو گئے تھے۔ اوس کے بعض لوگوں نے مطالبہ کیا کہ جس طرح خزرج کے لیے بنی قینقاع کو چھوڑ دیا گیا تھا، اسی طرح اوس کے لیے بنی قریظہ کو بھی بخش دیا جائے۔ چنانچہ سعد بن معاذ کو حاکم بنائے جانے کے بعد ان کی قوم یعنی قبیلہ اوس کی خواہش تھی کہ بنی قریظہ کے لیے بھی جلاوطنی کا حکم سنایا جائے۔ حضرت سعد نے کہا، سعد کے لیے وقت آ گیا ہے کہ کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ کیے بغیر فیصلہ کرے۔ چنانچہ انہوں نے فیصلہ دیا کہ آدمیوں کو قتل کر دیا جائے، ان کی عورتوں اور بچوں کو قید کر لیا جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سعد، تم نے اللہ کا فیصلہ سنایا ہے۔ مسجد غمامہ کے مشرق اور بنی زریق کے مکانات کے مغرب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خندق کھدوا دیا، جس میں بنی قریظہ کے آدمیوں کے ساتھ حی بن اخطب کو بھی قتل کر دیا گیا۔ ان کے ساتھ ایک عورت کو بھی قتل کیا گیا کہ اس نے ایک مسلمان کو اس نیت سے قتل کر دیا تھا کہ اس کا خون حلال ہو جائے اور اس کے یہودی شوہر کے بعد کوئی مسلمان اس سے شادی نہ کر سکے، جیسا کہ اس نے اپنے شوہر سے اس کا وعدہ کیا تھا۔ قتل کیے جانے والے آدمیوں کی تعداد تقریباً 700 تھی اور اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی۔ سورہ احزاب میں ہے، اللہ تعالیٰ نے کافروں کو غصے میں بھرے ہوئے ہی نامراد لٹا دیا، انہوں نے کوئی فائدہ نہیں پایا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ آیت بھی نازل فرمائی، اور جن اہل کتاب نے ان سے ساز باز کر لی تھی انہیں اللہ تعالیٰ نے ان کے قلعوں سے نکال دیا اور ان کے دلوں میں رعب بھر دیا کہ تم ان کے ایک گروہ کو قتل کر رہے ہو اور ایک گروہ کو قیدی بنا رہے ہو۔ اس نے تمہیں ان کی زمینوں اور ان کے گھر بار کا مالک بنا دیا۔ بنو قریظہ یہودیوں نے غزوہ خندق کے دوران غداری کی اور معاہدہ توڑ دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم الہی کے مطابق ان کا محاصرہ کیا۔ اس دوران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہاں نمازیں ادا کیں وہاں یہ مسجد بنا دی گئی۔ مسجد بنی قریظہ زبیر بن قرظی نامی یہودی کے قلعے کی جگہ اور مسجد فزیق سے تھوڑا سا شمال مشرق میں واقع ہے۔ اس کے قریب ایک باغ ہے جسے حاجزہ کے نام سے پہلے جانا جاتا تھا اور فقراء اور مساکین کے لیے وقف تھا۔ جب حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے اس مسجد کی تعمیر کرائی تو اس میں قبیلہ خزر کی ایک عورت کے مکان کو بھی شامل کر لیا، جس کے بارے میں یہ ثابت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے گھر میں نماز پڑھی تھی۔ یہ مسجد جس جگہ واقع ہے بنو قریظہ کے محاصرے کے زمانے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام وہیں نماز پڑھتے تھے۔ صدیوں بعد یہ مسجد خرابے میں تبدیل ہو گئی تھی، مگر 8ویں صدی ہجری میں اس کی دوبارہ تعمیر کرائی گئی
और इसके इर्द गिर्द निस्फ कद आदम के बराबर चार दीवारी बना दी गई थी, मगर अब इस मस्जिद का वजूद नहीं। इसकी जगह अल अमर बिल मारूफ की इमारत बनी हुई है। ये थी आज की खूबसूरत सी मालूमात। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को शेयर करें और लाइक करें। अल्लाह हाफिज़।